शोबिस की दुनिया में नाम, शोहरत और कामयाबी आसान नहीं और रिश्तों का बोझ तो इससे भी भारी होता है। आज हम बात कर रहे हैं उन पाकिस्तानी अदाकाराओं की जिन्होंने जिंदगी के सख्त तरीन मोड़, तन्हाइयां, तलाक, सोशल प्रेशर सब बर्दाश्त किया मगर टूटी नहीं, बल्कि अपने बच्चों के लिए मजबूत बनी। आइए जानते हैं उन पाकिस्तानी अदाकाराओं की दास्तानें जो किसी मर्द के सहारे नहीं, सिर्फ अपने हौसले पर जिंदा रही। लेकिन उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि शोबिस से आने वाली कोई भी अपडेट्स आपसे मिस ना हो। तो आइए वीडियो का आगाज करते हैं। नंबर 1, पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री की खूबसूरत और हर दिल अजीज स्टार, मॉडल, एक्ट्रेस, होस्ट और सिंगर फिजा अली। फिजा ने 1999 में मॉडलिंग से सफर शुरू किया और 2003 के ड्रामे मेहंदी ने इन्हें घरेलू नाम बना दिया। सन 2007 में इनकी शादी मॉडल और डायरेक्टर फवाद फारूक से हुई। फिर 25 फरवरी 2012 को बेटी फराल की पैदाइश ने इस घर को मुकम्मल कर दिया। लेकिन जिंदगी वैसी नहीं चलती जैसे इंसान चाहता है। घरेलू नाचाकियों ने शादी को खत्म कर दिया। तलाक हो गई मगर बेटी की कस्टडी फिजा ने ली और यूं वो बीइंग अ सिंगल मदर अपनी नन्ही बेटी को अकेले पालने की जद्दोजहद में लग गई। फिजा अली ने अब तक दूसरी शादी नहीं की, जबकि इनके साबिक शौहर तलाक के फौरन बाद शादी कर चुके थे। मगर फिजा ने वही काम किया जो एक जिम्मेदार और मजबूत माँ करती है, अपनी बेटी को मोहब्बत, हिफाजत, तालीम और बेहतरीन तरबियत देने की कोशिश। एक इंटरव्यू में इन्होंने कहा, अगर आज मेरी बेटी को अच्छी जिंदगी मिली है तो इसकी वजह यह है कि मैं अपने पैरों पर खड़ी हूँ। मैं किसी के आने और पैसे देने का इंतजार नहीं करती। मैंने खुद को मजबूत किया सिर्फ अपनी बेटी की खातिर। फिजा अली ने बेटी को लिबरल तालीम, खुद मुख्तारी और मजबूत इखलाकियात देने पर जोर दिया। वो चाहते हैं कि फराल अपनी खुद की पहचान बनाए, अपनी जिंदगी के फैसले खुद करे, यहाँ तक कि शादी तक के मामलात भी। फिजा अली की कहानी हर इस औरत के लिए मिसाल है जो अपने बच्चों की खातिर जिंदगी से लड़ती है। नंबर 2, सायरा यूसुफ पाकिस्तान की निहायत बावकार और शाइस्ता अदाकारा है जिन्होंने 2006 में कोर्नेटो एड से शोहरत हासिल की और फिर ड्रामों और फिल्मों में अपनी खुदादाद सलाहियतों के बाइस दिल जीते। अक्टूबर 2012 में इनकी शादी शहरोज सब्जवारी से हुई और 2 साल बाद 2014 में बेटी नूरा की पैदाइश ने इस घर में खुशी भर दी। मगर 2020 में ये रिश्ता खत्म हो गया और यूं नूरा की परवरिश की जिम्मेदारी सायरा के कंधों पर आ गई। शहरोज ने इसी साल मशहूर एक्ट्रेस और मॉडल सदफ कबल से दूसरी शादी कर ली, मगर सायरा ने वकार के साथ खामोशी इख्तियार की और अपनी पूरी तवज्जो बेटी की तरबियत पर मरकूज रखी। एक पॉडकास्ट में इन्होंने कहा कि नूरा की खातिर इन्हें अपनी अना को पीछे रखना पड़ा ताकि बच्ची के दिल पर कोई मनफी असर न आए। इसीलिए वो इसे इसके वालिद और दादा दादी से मिलने देती है ताकि वो मोहब्बत और तहजीब में परवान चढ़े। सायरा ने माली खुदमुख्तारी को जरूरी करार देते हुए कहा कि बेटियों की माँ को मजबूत होना चाहिए ताकि मुश्किल फैसलों में वो कमजोर न पड़े। तलाक के कई सालों बाद आज भी सायरा यूसुफ सिंगल है, मगर अकेली नहीं, क्योंकि इनका हर कदम, हर फैसला, हर ख्वाब अपनी बेटी नूरा के लिए है। नंबर 3, बात करते हैं ड्रामा सीरियल रंग महल, कसक रह गई और शाहरुख की सालिया से शोहरत पाने वाली बासलाहियत अदाकारा और मॉडल अरूबा मिर्जा की, जिन्होंने 2014 में कम उम्री में शोबिस में कदम रखा। अरूबा की शादी सिर्फ 18 साल की उम्र में हो गई थी। इनके शोहर का ताल्लुक शोबिस से नहीं था। इनकी शादी भी खुशगवार चल रही थी और जल्द ही अल्लाह ताला ने इन्हें बेटी की नेमत से भी नवाज दिया। लेकिन अफसोस, बेटी की पैदाइश के कुछ ही अरसे बाद ये रिश्ता टूट गया और अरूबा निहायत कम उम्र में सिंगल मदर बन गई। अरूबा की बेटी आज 15 साल की हो चुकी है और इस तमाम अरसे में अरूबा ने दूसरी शादी नहीं की। वो एक्टिंग के दौरान हारिस सुलेमान के साथ मंगनी तक पहुंची थी, मगर वो रिश्ता भी नहीं चल सका। शायद इसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि अरूबा अपनी बेटी की परवरिश और सिंगल पेरेंटिंग के सफर में किसी भी समझौते के हक में नहीं थी। अरूबा ने फाइनेंशियली खुद को हमेशा एक्टिव रखा ताकि अपनी बेटी की हर जरूरत, चाहे वो तालीम हो, रिहाइश, जहनी सुकून या महफूज माहौल, सब कुछ अपनी मेहनत से पूरा कर सके। इन्होंने हमेशा कोशिश की कि बेटी को माशरती दबाव, मनफी रवैयों और टूटी रिश्तों के असरात से दूर रखा जाए। इन्होंने आज तक दूसरी शादी ना करके अपनी बेटी के लिए जो लचक, कुर्बानी और जिम्मेदारी दिखाई है, वो इन्हें नौजवान सिंगल माँ की बेहतरीन मिसाल बनाती है। नंबर 4, अब बात करते हैं एक और कम उम्र, बाहिम्मत और मजबूत खातून की, अलीज़े सुल्तान, जिनका असल नाम सैयदा अलीज़े फातिमा रज़ा है। सिर्फ 27 साल की उम्र में वो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, एक बावकार शख्सियत और 2 बच्चों की सिंगल मदर है। इनकी शादी 2018 में अदाकार, वीजे, रैपर और बॉक्सर फिरोज खान से हुई। इनके यहाँ 2019 में बेटा सुल्तान खान पैदा हुआ। फिर 2 साल बाद बेटी फातिमा खान ने इनकी जिंदगी को मुकम्मल किया। शादी बज़ाहिर अच्छी चल रही थी, मगर बदकिस्मती से हालात बदल गए। 2022 में इन दोनों के दरमियान तलाक हो गई। अदालत, केसेस, कस्टडी, ये सब एक नौजवान माँ के लिए किसी आजमाइश से कम नहीं थे। आखिरकार बच्चों की कस्टडी अलीज़े को मिली। तलाक के कुछ वक्त के बाद ही फिरोज खान ने दूसरी शादी कर ली, मगर अलीज़े ने अपने बच्चों के लिए खुद को वक्फ रखते हुए आज तक कोई नया फैसला नहीं किया। एक इंटरव्यू में इन्होंने कहा, सिर्फ माली सपोर्ट ही सब कुछ नहीं, असल जिम्मेदारी है बच्चों की अच्छी तरबियत, इनकी स्कूलिंग, इनकी जहनी हालत और दुनिया की दावबीत से इन्हें महफूज रखना। वो आज भी सिंगल लाइफ गुजार रही हैं और बच्चों की तरबियत को अपनी पहली तरजीह समझती हैं। नंबर 5,
پاکستانی شوبز انڈسٹری کی معروف اداکارہ وینا ملک، جن کا اصل نام زاہدہ ملک ہے، سن 2000 میں اپنے کریئر کا آغاز کرنے کے بعد ٹی وی ریئلٹی شوز اور بالی ووڈ فلموں میں بھی اپنی منفرد پہچان بنا چکی ہیں۔ تیرے پیار میں، یہ دل آپ کا ہوا، کوئی تجھ سا کہاں اور سسی پنو جیسے پروجیکٹ سے شہرت پانے والی وینا نے 25 دسمبر 2013 کو بزنس مین اسد بشیر خان کھٹک سے دبئی میں شادی کی، اور شادی کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں 2 خوبصورت بیٹوں سے بھی نوازا جنہوں نے ان کی زندگی کو مکمل کر دیا۔ مگر 5 سال بعد 2018 میں ان کی شادی کا اختتام ہوا اور طلاق کے صرف 4 ماہ بعد بچوں کی کسٹڈی وینا ملک کو مل گئی۔ وہ اپنے بچوں سے بے حد محبت کرتی ہیں اور ان کی تربیت، تحفظ اور ذہنی سکون کو اپنی پہلی ترجیح قرار دیتی ہیں۔ ایک انٹرویو میں وینا نے کہا کہ وہ اپنے بچوں کو سوشل میڈیا کی لائم لائٹ سے دور رکھیں گی تاکہ انہیں ایک محفوظ، نارمل اور صحت مند ماحول مل سکے۔ آج وینا ملک ایک مضبوط سنگل مدر کی حیثیت سے اپنی دونوں اولاد کی بہترین پرورش کے لیے بھرپور محنت کر رہی ہیں۔ نمبر 6، اب بات کرتے ہیں سابق عالمی شہرت یافتہ انڈین ٹینس پلیئر ثانیہ مرزا کی، جنہیں سب جانتے ہیں۔ ثانیہ نے 10 اپریل 2010 کو پاکستان کرکٹ ٹیم کے آل راؤنڈر شعیب ملک سے حیدرآباد دکن میں شادی کی۔ شادی کے بعد اکتوبر 2018 میں اللہ نے انہیں بیٹے اذہان مرزا ملک کی نعمت سے نوازا اور یہ کپل ایک خوبصورت پرسکون زندگی گزارتا نظر آتا تھا۔ مگر شادی کے 14 سال بعد 2024 میں سوشل میڈیا پر دھماکہ خیز خبر سامنے آئی کہ ثانیہ اور شعیب کے درمیان طلاق ہو چکی ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی واضح ہوا کہ شعیب کے تعلقات پاکستانی اداکارہ ثنا جاوید سے تھے، جن سے انہوں نے طلاق کے فوراً بعد شادی بھی کر لی۔ مگر دوسری طرف ثانیہ مرزا خاموش رہی، وقار کے ساتھ صرف اپنے بیٹے کی خاطر۔ طلاق کے کئی عرصے کے بعد بھی وہ آج تک سنگل پیرنٹنگ کر رہی ہیں اور دوسری شادی کے کئی پروپوزلز کے باوجود اپنی پوری توجہ اپنے بیٹے پر رکھے ہوئے ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ جب والدین کے درمیان کچھ غلط ہوتا ہے تو بچے سب سمجھتے ہیں، انہیں زہریلا ماحول دینے کے بجائے دور ہو جانا بہتر ہے۔ میں زندگی کے سب سے نچلے موڑ پر تھی، ٹوٹ چکی تھی، مگر میرے بیٹے کی محبت نے مجھے تھاما۔ ثانیہ مرزا کہتی ہیں، ایک اکیلی ماں ہونا آسان نہیں، آپ کو کام بھی کرنا پڑتا ہے، گھر بھی چلانا پڑتا ہے اور بچے کو وقت بھی دینا ہوتا ہے۔ میں انتہائی مشکل حالات سے گزری، مگر میں نے اپنی بدترین کیفیت کا موازنہ بیٹے کے مستقبل سے کیا اور خود کو سنبھال لیا۔ آج میں اذہان کی خاطر خوش ہوں، وہی میرا سب کچھ ہے۔ ثانیہ مرزا کی کہانی ایک عالمی سٹار ہونے سے زیادہ ایک ایسی ماں کی کہانی ہے جو اپنی پوری دنیا صرف اپنے بیٹے کی مسکراہٹ میں دیکھتی ہے۔ نمبر 7، اب بات کرتے ہیں 90 کی دہائی کی معروف اداکارہ اور ہوسٹ فرح حسین کی، جن کی عمر اب تقریباً 50 ہے۔ بندن، دل باجی، دھنک اور دیار یار جیسے ڈراموں سے شہرت پائی اور 2006 سے شوبز کی مقبول ہوسٹ کے طور پر بھی پہچانی جاتی ہے، جبکہ 2023 میں انہوں نے خوشحال خان اور دنا نیر مبین کے ساتھ ڈرامہ محبت گمشدہ میری میں بھی کام کیا۔ فرح نے 28 سال کی عمر میں ڈائریکٹر اقبال حسین سے محبت کی شادی کی اور شادی کے بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں 2 خوبصورت بیٹوں سے بھی نوازا، مگر 12 سالہ رفاقت کے باوجود یہ رشتہ قائم نہ رہ سکا اور طلاق کے بعد وہ اکیلے ہی بیٹوں کی دیکھ بھال میں لگ گئی۔ انہوں نے نعمان اجاز کے شو میں بتایا کہ ڈرامہ بندن سے انہیں جبری شہرت ملی تھی، مگر شادی، گھر اور بچوں کی ذمہ داری نے انہیں اپنے کریئر کے عروج پر ہی پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا۔ البتہ بچوں کے مالی معاملات سنبھالنے کے لیے کچھ عرصہ کام بھی کیا۔ فرح نے بیٹوں کی خاطر انڈسٹری سے طویل وقفہ لیا اور آج تک دوسری شادی نہیں کی، جبکہ ان کے سابق شوہر اقبال حسین اب لیجنڈری اداکارہ بشرا انصاری کے شوہر ہیں۔ فرح حسین آج بھی مضبوطی، وقار اور خالص مادری ذمہ داری کی مثال سمجھی جاتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ پاکستانی اداکارائیں جو صرف سنگل مائیں نہیں، یہ زندہ مثالیں ہیں اس طاقت کی جو انسان کو ٹوٹ کر بھی مضبوط رکھتی ہیں۔ ان کے فیصلے، ان کی قربانیاں اور ان کی خاموشی سب کچھ ایک ہی بات ثابت کرتا ہے کہ ماں کبھی ہار نہیں مانتی۔ ان میں سے آپ کی فیورٹ اداکارہ کون ہے اور کس کی کہانی سے آپ سب سے زیادہ متاثر ہوئے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں جلد آپ سے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔